बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा आज का सबक है मसावात, किताब सफ़ा नंबर 59 पर। तो आइए शुरू करते हैं। मसावात मफ़हूम। मसावात बराबर होने या बराबरी को कहते हैं। इस्लाम मसावात का दीन है और इसमें तमाम इंसानों का दर्जा एक जैसा है। अल्लाह ताला के नज़दीक तमाम अमीर या गरीब नहीं, किसी गोरे या काले का फ़र्क नहीं। इस दीन में तमाम इंसानों को एक जैसे हुकूक हासिल है। आगे है, तमाम इंसानों का खालिक, मालिक और राज़िक अल्लाह ताला है। सब इंसान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद है, लिहाजा हम सब एक जैसे और आपस में बराबर है। बच्चे, अब जबकि सब इंसानों का रब एक है यानी अल्लाह ताला, वही सबको रिज़्क़ देने वाला है, वही ज़ात पैदा करने वाला है और वही एक ज़ात सबका मालिक भी है। और तमाम इंसान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद है। तो बच्चे, जब हमारा रब एक है, हमारा बाप एक है, हमारा दीन एक है, तो फिर हम सब के हुकूक भी बराबर है। किसी एक को भी दूसरे पर कोई फजीलत हासिल नहीं। आगे है अहमियत। इस्लाम हमें मसावात का दर्स देता है। इस्लामी मसावात वतन, कौम, नस्ल, रंग और ज़ुबान की तफरीक से बालातर है। मतलब ये है कि इस दीन में किसी को अमीरी या गरीबी की वजह से या गोरे होने की वजह से अहमियत नहीं दी जाती। चाहे कोई कैसा भी हो, अमीर हो, आला खानदान का हो, अच्छी बातें करता हो या जो भी बात हो, अहमियत इस बात की नहीं होती, बल्कि अहम बात यह है कि बंदा परहेज़गार हो, अल्लाह से डरने वाला हो, मुत्तकी हो। चाहे कोई बंदा किसी भी वतन से ताल्लुक़ रखता हो, किसी भी कौम से ताल्लुक़ रखता हो, रंग चाहे उसका जैसा भी हो, काला हो, गोरा हो, ज़ुबान मतलब लैंग्वेज उसकी चाहे जो भी हो, अरबी हो, पठान हो या जो भी हो, इस बात की अहमियत नहीं। अहमियत इस बात की है कि वो बंदा परहेज़गार हो। हमारे दीन में सबको, चाहे वो जिस भी कौम कबीले से ताल्लुक़ रखता हो, जिस नस्ल का भी हो, जिस रंग का भी हो इंसान, सबको एक जैसे हुकूक हासिल है। आगे है, कुरान मजीद में अल्लाह ताला का इरशाद है, या अय्युहन नासो इन्ना खलक़नाकुम मिन ज़करिन व उन्सा व जअलनाकुम शुऊबन व क़बाइला लितआरफ़ू इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम। तर्जुमा, ए लोगो, हमने तुमको एक मर्द और एक औरत से पैदा किया और तुम्हारी कौमें और कबीले बनाए ताकि एक दूसरे की शनाख्त करो। बेशक अल्लाह ताला की नज़दीक तुम में से ज़्यादा इज़्ज़त वाला वो है जो ज़्यादा परहेज़गार है। बच्चे, कुरान मजीद में अल्लाह ताला लोगों को मुखातब करके क्या फरमा रहे हैं कि लोगों, तुमको मैंने एक मर्द और औरत यानी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और बीबी हवा अलैहिस्सलाम से पैदा किया और इसी से पूरी दुनिया को आबाद किया और फिर तुम लोगों की कौमें और कबीले बनाए, लेकिन सिर्फ शनाख्त करने के लिए, फ़ख्र और गुरूर करने के लिए नहीं। क्योंकि अल्लाह ताला के हाथों सबसे ज़्यादा इज़्ज़त वाला बंदा वो होता है जो सबसे ज़्यादा मुत्तकी और परहेज़गार हो, जो सबसे ज़्यादा अल्लाह ताला से डरने वाला हो। वही बंदा अल्लाह ताला के नज़दीक ज़्यादा इज़्ज़त वाला होता है। अब आगे है, दीन इस्लाम की एक बड़ी खुसूसियत इसकी तालीम है कि दुनिया के सारे इंसान आदम अलैहिस्सलाम की औलाद, आगे सफ़ा नंबर 60 पर है, होने के नाते हुकूक में एक जैसे हैं। नाते मतलब वजह से, हुकूक में एक जैसे है, इसलिए इसकी नज़र में आका और ग़ुलाम, छोटा और बड़ा, अमीर और फ़कीर सब मसावी हुकूक रखते हैं। मसावी मतलब एक जैसे हुकूक रखते हैं।
اگر کسی کو کوئی مقام اور مرتبہ حاصل ہے تو وہ صرف اور صرف تقوی اور پرہیزگاری کی وجہ سے ہے۔ بچے، دنیا میں جتنے مذاہب ہیں ان سب میں ہمارے دین اسلام کو سب سے ممتاز الگ حیثیت اس لیے بھی حاصل ہے کہ اس میں سب انسانوں کے حقوق برابر ہے۔ چھوٹا بڑا اور آقا غلام کا اس دین میں کوئی فرق نہیں، بلکہ جو بھی بندہ کوئی غلط کام کرے، چاہے امیر ہو یا غریب، دونوں کو ایک ہی جیسی سزا ملتی ہے۔ یہ نہیں کہ یہ امیر ہے تو اس کو چھوڑا جائے گا اور دوسرا بندہ غریب ہے تو اس کو سزا ملے گی، یہ بات اس دین میں نہیں۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ کو بھی وہ بندہ پسند ہوتا ہے اور وہ بندہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہوتا ہے جس میں تقوی ہو، جس میں پرہیزگاری ہو، جو غلط چیزوں اور غلط باتوں سے خود کو روکے رکھتا ہو، جو اللہ تعالیٰ سے سب سے زیادہ ڈرنے والا ہو، وہی بندہ اللہ تعالیٰ کو پسند ہوتا ہے۔ بچے، اللہ تعالیٰ کسی کو امیری غریبی گورے کالے ہونے کی وجہ سے پسند نہیں کرتا، کیونکہ پیسے مال و دولت تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو دی ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کو اگر کوئی بندہ پسند ہوتا ہے تو صرف وہ اس تقوی کی وجہ سے پسند ہوتا ہے۔ آگے ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر درس مسامات دیتے ہوئے فرمایا، لوگوں تمہارا رب ایک ہے، تمہارا باپ ایک ہے، تم سب آدم علیہ السلام کی اولاد ہو، آدم علیہ السلام مٹی سے بنائے گئے تھے، تم میں سے اللہ کے نزدیک عزت والا وہ ہے جو سب سے زیادہ متقی اور پرہیزگار ہے۔ کسی عربی کو اجمی پر اور کسی اجمی کو کسی عربی پر کوئی برتری حاصل نہیں، برتری مطلب فوقیت حاصل نہیں، کسی کالے کو کسی سرخ پر اور کسی سرخ کو کسی کالے پر کوئی فضیلت نہیں، فضیلت صرف تقوی کی بنا پر ہے۔ بچے، سبق حجۃ الوداع آپ لوگ پڑھ چکے ہیں۔ اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن اہم نکات پر روشنی ڈالی تھی اس میں ایک پوائنٹ یہ بھی تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں تمہارا رب ایک ہے، تمہارا باپ ایک ہے، تم سب آدم علیہ السلام کی اولاد ہو اور آدم علیہ السلام مٹی سے بنائے گئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو ان کا اصل یاد دلانے کی کوشش کی کہ فخر و غرور کرنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ حقیقت تو یہ ہے کہ انسان مٹی سے بنا ہے اور اسی مٹی میں دفنایا بھی جاتا ہے اور اسی مٹی کے ساتھ وہ مٹی بن جاتا ہے۔ تو جب انسان کی حقیقت ہی مٹی سے کچھ زیادہ نہیں تو پھر گھمنڈ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اور دوسری بات یہ کہ اللہ تعالیٰ کو بھی تو پرہیزگار بندے پسند ہوتے ہیں جن کے دل میں ان کا ڈر ہو، اور بچے یہ ڈر ہی اصل چیز ہے۔ جب بندے کے دل میں اس بات کا ڈر پیدا ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہا ہے تو پھر وہ بندہ ہر غلط عمل اور ہر غلط کام سے خود کو روکے رکھنے کی کوشش کرتا ہے، اور اس طرح کرتے ہوئے وہ آہستہ آہستہ ہر غلط کام کرنا چھوڑ دیتا ہے اور اس طرح وہ اللہ تعالیٰ کا پسندیدہ بندہ بن جاتا ہے۔ بچے، آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ آپ لوگ آج کے سبق کی پڑھائی کریں اور پچھلا سبق جو ہے میاں روی اس کے مفصل سوالات جوابات بھی یاد کر کے اس کی ریٹن پریکٹس بھی کریں۔